गुड इवनिंग। लर्निंग विद वसीम में वेलकम। एक नए टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज का मेरा टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है। आज के टॉपिक में मैं आपको बताऊंगा कि क्यों 2% पर्सन या पीपल सक्सेसफुल होते हैं और 98% फेल हो जाते हैं। इसकी एक बेसिक रीज़न ये है कि जो 2% होते हैं इनको अपने ऊपर एतमाद होता है। वो समझते हैं कि वो दूसरों से बढ़कर काबिलियत रखते हैं। वो समझते हैं कि वो जो करना चाहते हैं वो कर सकेंगे, और उनकी एक इनर फीलिंग होती है, एक पॉजिटिव फीलिंग होती है कि जिस चीज़ में वो इंटरेस्टेड हैं और जिस चीज़ को वो करना चाह रहे हैं उसमें वो ज़रूर कामयाब होंगे, क्योंकि वो कुछ मुख्तलिफ करेंगे। इस सिलसिले में मैं आपको दो कहानियाँ सुनाता हूँ। पहली स्टोरी जो है वो रोज़ ब्लूमकिन के बारे में है। ये वो खातून थी जो 1917 में अमेरिका में पहुंची, इस हालत में कि वो व्हील चेयर पे थीं और उनको इंग्लिश नहीं आती थी। जब वो वहाँ पहुंची तो 2 साल का अरसा गुजारने के बाद दूसरी स्टेट में वो शिफ्ट हुई, और वहाँ उन्होंने इंग्लिश किस तरह सीखी कि उनके जो बच्चे स्कूल जाते थे, जब वो स्कूल से आते थे तो जो कुछ वो पढ़ते थे वो अपनी माँ को पढ़ाते थे, और इस तरह उनकी माँ ने सबसे पहले ये सीखा कि किस तरह बात करनी है। यहाँ उस खातून ने सिर्फ $2500 जमा करने के लिए $50 से अपना सेकेंड हैंड क्लॉथिंग का बिजनेस स्टार्ट किया, और उस $2500 को जमा करने के लिए उसको 15 साल लगे, 15 ईयर्स। 15 साल के बाद वो इस काबिल हुई कि वो अपने ड्रीम को स्टार्ट कर सके, जो कि उसका बेसिक ड्रीम था फर्नीचर इंडस्ट्री में आना। एंड देन उसने अपना फर्नीचर का बिजनेस स्टार्ट किया, और उस बिजनेस को स्टार्ट करने के बाद उसने पीछे मुड़ के नहीं देखा। यहाँ आप ये बेहतर जान सकते हैं कि वो खातून पढ़ना लिखना नहीं जानती थी। वो खातून व्हील चेयर पे काम करती थी। फिज़िकल हेल्थ उनकी ऐसी नहीं थी कि वो खुद बेहतर तरीके से मूवमेंट कर सकें, मगर इसके बावजूद उनको इस बात पे यकीन था कि वो जो कुछ करेंगी उसमें कामयाब रहेंगी, और इसी नज़रिए को लेके उन्होंने $50 से $2500 तक का सफ़र 11 सालों में पूरा किया। और इस 11 सालों में डेफिनेटली उनको मुश्किल भी आई, सारी प्रॉब्लम्स भी हुए, बट उन्होंने ना सिर्फ सरवाइव किया बल्कि ये $2500 जमा किए जस्ट टू स्टार्ट द बिजनेस। और उसके बाद जब उन्होंने ये बिजनेस स्टार्ट किया, देन फिर उसको 83 में ये बिजनेस उन्होंने सेल आउट किया। किसको? वॉरेन बफेट को। गैस करें कितने का किया होगा? 1 मिलियन का, 2 मिलियन का? नो, $60 मिलियन में उन्होंने अपना ये बिजनेस 90 साल की एज में वॉरेन बफेट को सेल किया। तो इमेजिन करें कि कामयाबी के लिए देयर इज नो शॉर्ट टर्म। कोई शॉर्ट टर्म नहीं होता, कोई मुख्तसर रास्ता नहीं होता, आपको लंबा सफ़र करना पड़ता है। मगर कामयाब वही होता है जो अपने काम की इंटरेस्ट ले और उसके साथ उसकी एक डिटर्मिनेशन हो, एक डेडिकेशन हो, एक उसकी एक सोच हो कि मैंने इस काम से कामयाब होना है और इस काम को मैंने कामयाब करना है। तो ये एक मिसाल थी जो मैं आपको देना चाह रहा था उस खातून की, जो कि बावजूद इसके कि कहीं पढ़ी नहीं थी, कोई बेहतर तरीके से उसकी कोई फिज़िकल हेल्थ नहीं थी, कोई उसके पास मेजर कैपिटल नहीं था, बट क्या था? विल थी, डिटर्मिनेशन थी, डेडिकेशन थी, और एक और चीज़ थी जो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा दूसरी स्टोरी के बाद। दूसरी स्टोरी में आपको बताता हूँ जैक टेलर की। जैक टेलर ने 1922 में पैदा हुए, और 1941 में उन्होंने अपने स्कूल पास किया, और उसके बाद वो नेवी और फिर एयरफोर्स की दूसरी जॉब में रहे, और कोई ख़ास कामयाबी हासिल नहीं की। पढ़ने लिखने में भी वो कोई ख़ास बेहतर नहीं थे, बट उस स्टेज के बाद उन्होंने आके जॉब करने का फ़ैसला किया, और इनिशियल जॉब उन्होंने कार कंपनी में की, जहाँ वो एज अ सेल्स गाय वो एक काम करते थे, कार सेल्स करते थे। वहाँ उनको ये ख्याल आया कि मैं गाड़ियों को लीज़ और रेंट आउट भी कर सकता हूँ। उस दौर में ये ख्याल बड़ा मुश्किल था,
کیونکہ لوگ گاڑیاں ہی اتنی کم یوز کرتے تھے، تو یہ سوچنا کہ وہ لیز پہ گاڑیاں لیں گے یا رینٹ پہ گاڑیاں لیں گے مشکل خیال تھا۔ سائملٹینیسلی انہوں نے جب اپنے امپلائر سے بات کی تو امپلائر نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہیں اپنا پارٹنر بناتا ہوں ایک نئے بزنس میں جس میں تم گاڑیاں رینٹ آؤٹ کرو گے اور 7 گاڑیوں سے تم اپنا یہ بزنس سٹارٹ کرو گے، بٹ اگین تمہاری جو سیلری ہے وہ اس کا ایک پروپورشن میں اس ایکویٹی کے لیے ڈالوں گا۔ اور اس نے ڈیسائیڈ کیا کہ ٹھیک ہے، میں اپنی سیلری کی ڈیڈکشن کرا کے پارٹنر بن جاؤں گا۔ اینڈ ریممبر اس کے پاس صرف 7 گاڑیاں تھیں، اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ اس کے پاس کوئی اور فردر کوئی ایسی چیز نہیں تھی جس کی بیسس پہ وہ یہ کوئی ایسا ایکسپیرینس نہیں تھا کہ جس کی بیس پہ یہ بزنس رن کر سکتا، لیکن اس نے یہ بزنس رن کیا اور اگلے آنے والے 5 سالوں میں اس نے یہ گاڑیاں 7 سے 17 کی، 17۔ اینڈ ریممبر کہ اس کے کمپٹیٹرز میں کون تھے؟ ایوس، گرٹس، نیشنل، جن کے پاس تھاؤزنڈس آف کارز تھیں جو وہ رینٹ آؤٹ کرتے ہوئے، جن کے پاس سارے ایئرپورٹس کے کانٹریکٹ تھے جہاں ان کی گاڑیاں کھڑی ہوتی تھیں۔ بٹ کیا ہوا؟ فائنلی 40 سال کے بعد جب جیک ٹیلر ایکسپائر ہوئے تو ان کی کمپنی کی ورتھ ایوس، نیشنل، گرٹس اور دوسری رینٹل کمپنیوں کو ملا کے اس سے بھی زیادہ تھی۔ یہ سب کیسے ہوا؟ تو جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ ان سب چیزوں کے لیے جو پہلی چیز ہے، جو پہلی ضرورت ہے، وہ ہے ڈیڈیکیشن۔ آپ کی ایک ڈیڈیکیشن اور ڈٹرمنیشن ہونی چاہیے۔ ضروری نہیں کہ آپ بہت زیادہ ایجوکیٹڈ ہوں، ضروری نہیں کہ آپ بہت زیادہ ایکسپیرینسڈ ہوں، ضروری نہیں کہ آپ بہت زیادہ ٹیلنٹڈ ہوں۔ ایسا ہوتا ہے، آپ ہارڈ ورکر ہوتے ہیں، ڈیڈیکیشن آپ میں زیادہ ہوتی ہے، ڈٹرمنیشن ہوتی ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں، آپ کی پازیٹیو فیلنگ ہوتی ہے، آپ کا ایٹیٹیوڈ پازیٹیو ہوتا ہے، تو آپ اس چیز کو کر لیتے ہیں۔ لیکن ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو ان دونوں لوگوں میں کامن تھی وہ میں یہاں ذکر کروں گا، جو ان کی کامیابی کا بیسک راز بنی۔ وہ ان کی کامیابی کا راز تھا کسٹمر سروس۔ دیکھیں، جب آپ کا روز بی نے بزنس سٹارٹ کیا فرنیچر کا، یا جب جیک ٹیلر نے اپنا بزنس سٹارٹ کیا رینٹ کار کا، تو ان کا کمپٹیشن جائنٹ لوگوں سے تھا، بڑے بڑے لوگوں سے تھا۔ انہوں نے کیسے کمپیٹ کیا؟ صرف ایک سروس دے کے، کسٹمر سروس۔ کسٹمر سروس میں وہ چیلنج کرتے تھے کہ ہماری کسٹمر سروس بہت فرینڈلی ہے، ہماری کسٹمر سروس آؤٹ آف دا وے جا کے آپ کو سروس کرتی ہے، ہماری سروس ایسی پرفیکٹ ہوتی ہے کہ آپ اس کے بارے میں خود کہیں گے۔ اور انہوں نے اس چیز کو پروف کیا، ان کے کسٹمرز کو انہوں نے ایسی سروس دی کہ یہ ان کے کسٹمر ان سے پرچیز کرنے میں، ان کے ساتھ بزنس کرنے میں نہ صرف سیٹسفائیڈ ہوتے تھے بلکہ وہ ان کو ریکمینڈ کرتے تھے۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ کسٹمر جب بھی کوئی پرچیز کرتا ہے تو وہ ہمیشہ دو یادیں آپ کے ساتھ لے کے جاتا ہے، یا تو وہ آپ کا اچھا بیہیویئر اور آپ کے ساتھ اچھی میموریز لے کے جاتا ہے، اور یا آپ کی روڈنس اور ال بیہیویئر کی وجہ سے نیگیٹو آپ کا امپیکٹ لے کے جاتا ہے۔ تو اگر وہ پازیٹیو امپیکٹ لے کے جائے گا اور وہ پازیٹیو امپیکٹ اتنا اسٹرانگ ہوگا کہ اس کے ذہن میں آپ کی کمپنی، آپ کی پرسنالٹی، آپ کے سیلز گائز، آپ کے سیلز مینیجر، ان سب کی ریمیمبرنس رہے گی، اور وہ یہ سمجھے گا کہ یہ لوگ مجھے صحیح گائیڈ کرتے ہیں، ہمیشہ بہتر مشورہ دیتے ہیں، تو کیا ہوگا؟ وہ نہ صرف خود آپ کا ریگولر کسٹمر ہوگا بلکہ وہ ریکمینڈ کرے گا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جو کسٹمر کی ریکمینڈیشن ہوتی ہے یا جو ورڈ آف ماؤتھ ہوتا ہے لوگوں کا آپ کی بزنس کے بارے میں یا آپ کے بارے میں، وہ بہت جلدی ٹریول کرتا ہے، وہ بہت جلدی فلو کرتا ہے، وہ بہت جلدی گرو کرتا ہے۔ تو رزلٹ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کسٹمر آپ سے خوش جاتا ہے اور وہ آپ اس کے ورڈ آف ماؤتھ پہ آپ کی تعریف ہوتی ہے تو آپ کا بزنس گرو کرتا ہے۔ تو کسٹمر سروس ہمیشہ یاد رکھیں ایک بہت بڑا میجر امپیکٹ دیتا ہے بزنس کو اور آپ کی بزنس کو فلورش کرنے میں۔ دوسری طرف اگر آپ ایک دفعہ روڈنس اختیار کریں گے، ایک دفعہ آپ کسٹمر کے ساتھ اچھا بیہیو نہیں کریں گے، تو جو ورڈ آف ماؤتھ ہوگا وہ نیگیٹو ہوگا، اور یہ نیگیٹو ورڈ آف ماؤتھ آپ کو ہمیشہ نقصان پہنچائے گا۔ تو یاد رکھیں، اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ڈیڈیکیشن، ڈٹرمنیشن اور اس کے ساتھ ساتھ کسٹمر سروس، بیکاز کسٹمر از کنگ۔
ऑलवेज रिमेंबर दैट इफ़ यू आर इन अ जॉब और आपको वहाँ से सैलरी मिलती है तो इट्स ओनली बिकॉज ऑफ कस्टमर, क्योंकि कस्टमर आपकी कंपनी को पे करता है और आपकी कंपनी आपको पे करती है, आपको हायर करती है। इन द सेम मैनर अगर आप बिजनेस में हैं तो ये लाइबिलिटी आपकी बढ़ जाती है, क्योंकि आपका बिजनेस रन कर रहा है आप नहीं, आपका कस्टमर। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा, लेकिन जाने से पहले याद रखिए, अगर मेरी आपको वीडियोस अच्छी लगती हैं, बेहतर लगती हैं और आप कुछ मज़ीद सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि दूसरे भी इससे फ़ायदा उठा सकें। इसी के साथ अल्लाह।